अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं मेरे प्यारे बहन भाई? ठीक हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। मैं भी ठीक हूँ और अल्लाह से उम्मीद करती हूँ कि आप भी ठीक हों, अपने घर वालों के साथ, बच्चों के साथ। अल्लाह आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। और सुनाओ कैसे हो? बस मेरा तो रोज़ का रोना यही है कि अभी तक तबीयत नहीं सही हो रही। बस आप बहन भाइयों से गुजारिश है कि मेरे लिए दुआ करें कि अल्लाह ताला मुझे सेहत और वो क्या मैं भूल गई हूँ आगे, सेहत और तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे, जितनी ज़िंदगी भी है। तो अभी मैं इधर मुल्तान आई हुई हूँ, तो मैं छत पे हूँ। मैंने कहा छत पे अभी वो रोशनी है ना, असल में इस वजह से ज़्यादा रोशनी नहीं नज़र आ रही। तो मैंने कहा चलो मैं ऊपर ताज़ी हवा भी ले आऊँ और वीडियो भी बनाऊँ अपने बहन भाइयों के लिए। फिर नेट स्लो है ना, काफ़ी टाइम लग जाता है इधर। और सुनाओ कैसे हो? ठीक हो? मैं परसों की आई हुई थी मुल्तान, इधर बेटी के घर, उसको छोड़ने आई हुई थी। फिर आज मैं इधर आ गई हूँ, मेरी बाजी का घर है। तो फिर इधर कल का दिन रहूँगी, फिर इंशाल्लाह परसों जो है ना घर चली जाऊँगी। बस घर भी पड़े पड़े ना, मैंने कहा जो है ना इंसान बाहर निकलता है ना, थोड़ी सी आबो हवा चेंज होती है, थोड़ा सा दिमाग ज़रा चेंज होता है। एक जगह पे पड़े पड़े फिर वो जैसे कहते हैं ना, बंदा पड़ा पड़ा सोचता ही रहता है, फिर एक जैसी सोच आती रहती है तो बंदे का जहन ज़रा सही काम नहीं करता। तो आबो हवा ज़रा चेंज हो जाती है, माहौल चेंज हो जाता है, तो थोड़ा सा सेहत पे जो है ना उसका फ़र्क पड़ता है। तो इस वजह से फिर मैं इधर आ गई थी। मैंने कहा चलो 2-4 दिन गुजारा हूँ बाहर, घर से बाहर, तो शायद थोड़ा बहुत कोई फ़र्क पड़ जाए मेरी सेहत पे। तो इंशाल्लाह अल्लाह बेहतर करेगा। कल दवाई ली थी, अभी खा रही हूँ, तो इंशाल्लाह लगता है कुछ फ़र्क पड़ जाएगा। क्या हो गया? मुर्गा देख के मुझे डर रहा है अभी, ये पता नहीं नकाब पोश कौन है, तो इस वजह से वो आवाज़ें निकाल रहा है। और सुनाओ, ठीक हो आप? बस आज तो समझ भी नहीं आ रही बात, क्या करूं और क्या ना करूं। बस बार बार मेरी तो एक ही बात होती है कि सबके साथ अच्छाई करो, सबके साथ अच्छा करो। देखो ना, इखलाक जो है ना, इस पे कोई ख़र्चा नहीं आता इंसान का, ना कोई पैसा लगता है, ना कोई कुछ वो होता है, ये फ्री में होता है। लेकिन इसकी जो है ना, इंसान अगर दुनिया से भी चला जाता है ना, तो उस इंसान की तारीफ़ होती है कि फ़लाँ इंसान का इखलाक अच्छा था, वो अच्छा इंसान था। तो इस वजह से ना आप जिससे भी मिलो प्यार से, इखलाक से मिलो और उसकी इज़्ज़त करो। देखो वो कहते हैं ना, अगर अपनी इज़्ज़त करवानी है तो पहले दूसरे की करनी पड़ती है। अब छोटा सा बच्चा भी है ना, अगर आप उससे भी अपनी इज़्ज़त करवाना चाहोगे तो पहले उससे प्यार से बात करोगे। अगर आप उसको झिड़क के या कोई ऐसी करके बात करोगे तो साफ ज़ाहिर है उसने भी आपको सही से जवाब नहीं देना। तो इस वजह से अच्छा, मैं आ रही हूँ। तो इस वजह से ना, तो मेरा यही कहना है सबसे कि अच्छे इखलाक से बात करो, अच्छे प्यार मोहब्बत से, बड़े हों छोटे हों इज़्ज़त करो, अपने हों बेगाने हों सबकी इज़्ज़त करो। देखो पीछे से तो हम कहते हैं ना, एक ही बाब आदम की औलाद आ रहे हैं, हम बहन भाई हैं। ये बाकी दुनिया में रिश्ते बने हैं, अल्लाह ताला ने बनाए हैं ये रिश्ते। कोई किसी का भाई बन गया, तो कोई किसी का बाप बन गया, तो कोई किसी का मामू, तो कोई चाचू, तो कोई शौहर, तो कोई बेटा। तो अगर दुनिया की इब्तदा देखें तो इब्तदा तो एक ही माँ बाप अम्मा हवा और बाबा आदम अलैहिस्सलाम थे। ये सारी दुनिया उसी की औलाद है। तो फिर ये हमने ये फ़िरका क्यों बना लिया है? कोई कुछ बन गया है तो कोई कुछ बन गया। अब ये आलमों को ही देख लो। अब एक सवाल होता है ना, वो एक सवाल के कई जवाब होते हैं। कोई आलिम उसका कोई जवाब देता है, कोई देता है।
اب میں یہ سوچتی ہوں اسلام اتنا جو ہے نا مشکل نہیں ہے جتنا ہم انسانوں نے اسے بنا دیا ہے مشکل. اب ایک کوئی بھی سوال ہوتا ہے، اب میں ایک یہ بات ہی کہتی ہوں کہ اگر ہم نے قبرستان اپنے ماں باپ کی قبروں پہ جانا ہے، کوئی بھائی ہے، بہن ہے، کوئی رشتہ دار، اب کوئی عالم تو کہیں گے کہ نہیں جانا جی، عورت کا جانا فرض ہی نہیں ہے. کوئی عالم کہتے ہیں کہ جانا چاہیے، کہ دل نرم ہوتے ہیں. اب دیکھو نا، جو منع کرتے ہیں ان سے یہ پوچھو کہ جب عورت فوت ہو جاتی ہے، اس دنیا سے چلی جاتی ہے، اللہ کو پیاری ہو جاتی ہے، تو کیا پھر وہ اس کو گھر میں دفنا دیتے ہیں؟ اس کو بھی تو قبرستان میں ہی لے کے جاتے ہیں نا. تو ٹھیک ہے، وہ صحیح ہے. کئی لوگ یہ فرماتے ہیں نا، عالم کہتے ہیں کہ عورت جائے با پردہ جائے اور وہاں جا کے شور شرابہ نہیں کرے، آرام سے جائے، جو پڑھنا ہے اپنے ماں باپ کی قبر پہ، بہن بھائی ہے کوئی بھی ہے، بیٹھ کے پڑھے. اگر رونا آ رہا ہے تو چپ کر کے آنسوؤں کے ساتھ روئے، شور نہیں مچائے. اور کبھی کبھی جائے، یہ بھی نہیں ہے کہ ہر 8ویں دن جو ہے نا بس وہ بنا لے کہ بھئی سیر کرنے کے لیے جیسے بندہ چلا جاتا ہے. نہیں، 2-4 مہینے کے بعد، 6 مہینے کے بعد. اب میں جاتی ہوں نا 2-4 مہینے کے بعد ہی جاتی ہوں اپنی امی کی قبر پہ. اور میں تو ویسے ہی برقع پہن کے جاتی ہوں، باپردہ جاتی ہوں. اور پھر یہ ہے کہ میں ایک سائڈ پہ اپنی امی کی قبر پہ ایک سائڈ پہ بیٹھ جاتی ہوں. ساتھ ہی میرے ابو کی ہے، پھر بھائی کی ہے، میرے تایا ہیں، تائی ہیں، پورا خاندان ہی پڑا ہوا ہے. سب کی قبروں پہ فاتحہ پڑھتی ہوں، پھول لے جاتی ہوں، وہ ڈالتی ہوں جتنے بھی ہوتے ہیں تھوڑے تھوڑے، سب کے اس پہ ڈالتی ہوں، اور فاتحہ سب کے لیے پڑھتی ہوں. اور پھر اپنی امی کے ساتھ بیٹھ جاتی ہوں، پھر اس سے باتیں کرتی ہوں، دل کا حال سناتی ہوں، اس سے جو بھی میرے ساتھ ہوا ہوتا ہے، گزرا ہوا، تو وہ سب اس سے باتیں کرتی ہوں. تو میرے دل کو سکون ملتا ہے جب مجھے ایسے پتہ چلتا ہے کہ میری امی سن رہی ہے میری باتیں. کہ وہ جواب نہیں دے سکتی، مجبور ہے، لیکن وہ میری باتیں سن رہی ہے. اور ایسے سنا کے نا دل کو جیسے تسلی سی ہو جاتی ہے کہ واقعہ میں نے اپنی امی کو اپنے دل کا درد، اپنے دل کا دکھ جو ہے نا اپنی امی کو سنا دیا ہے. تو اس لیے اب میں یہی کہتی ہوں کہ کئی عالم کچھ کہتے ہیں، کئی کچھ کہتے ہیں. تو ایسے انہوں نے اسلام اتنا آسان دین اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے پیدا کیا ہے، اور ان انسانوں نے اتنا مشکل بنا دیا ہے نا، کوئی سمجھ نہیں آتی کہ ہم کیا کریں اور کیا نہ کریں. تو برائے مہربانی جو قرآن پاک میں لکھا ہوا ہے نا وہ سچ ہے، باقی جو دنیا کہتی ہے نا وہ سب جھوٹ ہے. جو اللہ تعالیٰ نے فرما دیا اور اس کے نبی نے فرما دیا نا وہ سچ ہے. بس اسی کو سچ مانو، ان کی حدیث کو سچ مانو، اور ان کے قرآن پاک کو سچ مانو، اور کسی کو نہ مانو. ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے، اپنے گھروں میں، اپنے گھر والوں کے ساتھ، بچوں کے ساتھ اپنا بہت سا خیال رکھنا، بچوں کا، گھر والوں کا، سب کا. اور اسی کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.